अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तहरीक बकाए उर्दू के हमारे इल्मी अदबी प्रोग्राम में मैं आज की शाम एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल करती हूँ। जैसा कि आप जानते हैं हम आपसे मिल रहे हैं हमारे इस प्रोग्राम में पिछले कुछ दिनों से शाम 6 बजे। तो शाम 6 बजे मिलने का हमारा ख़ास मकसद है, वजह है क्योंकि शाम की मगरिब की नमाज का वक्त होता है और मौसम बदल रहा है, तो उसके मद्देनज़र कि कोई भी खलल ना हो इबादत में, तो इसके लिए हमने ये वक्त तब्दील किया है अपना। आज की शाम हमारी मेहमान हैं डॉक्टर हिना खुरासानी रिजवी, स्वीडन से हमारे बीच हैं और आप कॉलमिस्ट हैं और स्टोरी राइटर हैं, और सबसे बड़ी बात कि एक बहुत ही जहानत भरी शख्सियत हैं, ज़हीन शख्सियत हैं और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं उर्दू काशिफ की। तो ऐसी खातून से मिलने का बेसब्री से जितना हमें इंतज़ार है उतना बेशक आप सबको भी होगा। तो आइए हम आपसे सबसे पहले रूबरू कराते हैं डॉक्टर हिना रिजवी साहिबा को। हिना साहिबा आदाब अर्ज है। अच्छा, खुश रहिए। आज की शाम तहरीक बकाए उर्दू के इस खूबसूरत प्रोग्राम में, जो कि आप सब लोगों के आने से ही खूबसूरत होता है, मैं आपका इस्तकबाल करती हूँ। और जैसा कि अभी मैं बहुत देर से आपके साथ प्रैक्टिस कर रही थी आपके ही नाम को सही बोल पाने की, डॉक्टर हिना खुरासानी रिजवी, और प्रैक्टिस मैं इसलिए कर रही थी और ये कहने में मुझे जरा से भी कोई शर्म महसूस नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इंसान जिंदगी भर सीखता है, सही होता है, गलत करता है और गलत को सही करता है। यही उसकी खासियत है और यही उसके अंदर जो खुदा ने दी है एक ताकत कि वो अपने आप को जिंदगी भर सही करता रहे। लेकिन इसके लिए ये जरूरी है कि हम खुदा को समझें, खुदा के बताए हुए रास्तों को समझें, और जो हमारे मज़ाहिब आलम हैं उनमें जो रूहानियत का सफर है, रूहानियत का जो एक उनकी जो कशिश है, आवाज है, उसको सुन पाएं, समझ पाएं। तो इन सब पे भी बहुत तफसीली बातचीत होगी डॉक्टर हिना रिजवी से। सबसे पहले मैं तहरीक बकाए उर्दू के इस पेज पर, इस प्रोग्राम में, ये प्रोग्राम जो कि फेसबुक पेज पर आप देख पा रहे हैं, लेकिन प्रोग्राम के तुरंत बाद आप इस इंटरव्यू को हमारे यूट्यूब चैनल पर भी देख पाते हैं। उसका लिंक आप अपने दोस्तों से शेयर कर पाते हैं, वो आप देखेंगे। मैं इस प्रोग्राम में पहले अपनी रवायत के हिसाब से डॉक्टर हिना से ये सवाल करूंगी कि मैम, आप आज हमसे मुखातिब हैं, स्वीडन में हैं आप, मैं इंडिया में हूँ, और 2020 के पेंडेमिक में हमसे लिया बहुत कुछ है, लेकिन दी है एक समझ कि दूर रहकर भी हम पास कैसे रह सकते हैं, और अच्छा काम अगर करना चाहें तो दूर रहकर भी कैसे कर सकते हैं। तो इसी के बदौलत हम आज एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो मैम, मैं बस आपको मौका देने जा रही हूँ ये कहते हुए कि अपना इंट्रोडक्शन दें, और इंट्रोडक्शन ये दें कि आपकी जो शुरुआती जिंदगी है, आपकी इल्मी अदबी जो सरगर्मियां रही, शुरुआत रही बचपन की, परवरिश, तरबियत, और आप चूंकि कराची पाकिस्तान से हैं, तो कराची से स्वीडन तक आपका सफर, इसके बारे में हमें तफसील में बताएं। डॉक्टर हिना खुरासानी रिजवी। बहुत शुक्रिया प्रतिमा, आपका मेहमान बुलाने का मुझे। अच्छा, आपने सवाल किया कि नाम तो आपको पता चल ही गया, सीख लिया आपने मेरा नाम। मुश्किल है लेकिन आपने सीख लिया, हिना खुरासानी रिजवी। जी, मेरे नाम से ही आपको, या सुनने वालों को, ये देखने वालों को पता चल रहा है कि बीच में खुरासानी आ रहा है। तो मेरे वालिद का ताल्लुक़ ईरान से है और मेरी वालदा यूपी से हैं, और यूपी बिहार दोनों से उनका ताल्लुक़ है। तो और फिर तो मैं आप वाली निकली, मैं भी यूपी से हूँ। जी हाँ, मेरे दादा ईरान से और मेरी दादी लखनऊ से हैं। तो क्या बात है, बड़ी डाइवर्सिटी और हमारे। हिना मैम, मैं आपको सॉरी मैं रोक रही हूँ, मगर मुझसे रहा नहीं जा रहा ये बताते वक्त कि इस वक्त मैं लखनऊ से आपसे मुखातिब हूँ, मैं लखनऊ में हूँ। अच्छा जी, मेरी दादी का शहर है। तो मेरी पैदाइश कराची में हुई, यानी कि यूँ समझिए कि दादा मेरे ईरान के थे, मेरे
दादी लखनऊ की थी, वो हिजरत चलती रही खानदान में। वो हिजरत ईरान से हिंदुस्तान और हिंदुस्तान से फिर बांग्लादेश, बांग्लादेश से फिर कराची पहुंच के रुकी है। लेकिन उस नस्ल की रुक गई, आगे वाली नस्ल और भी जगहों पे हिजरत कर गई। तो ये कह सकती हूँ मैं फख्र से कि बड़े लंबी हिजरत के सफ़र के राही हैं हम लोग, हमारा ख़ानदान। मैं कराची में पैदा हुई हूँ, कराची में ही पली बड़ी हूँ, कराची ही में ही तालीम हासिल की है। कराची से बहुत मोहब्बत है मुझे। और स्वीडन आना इस तरह से हुआ कि मेरे शौहर स्वीडिश शहरी हैं, लेकिन वो बहुत कम उम्री में यहाँ आ गए थे। फिर जब हमारी शादी हुई तो फिर शादी के बाद हम 16 साल कराची में ही रहे और उसके बाद फिर हम यहाँ आ गए। आने की कोई ऐसी वो नहीं थी, बस ये कि चूँकि यहाँ मेरे शौहर की शहरियत थी यहाँ की, और बच्चों के लिए भी अच्छा था कि उनको तालीम के मौक़े मिलते, तो इस वजह से यहाँ आ गए। अब चूँकि हिजरत के इतनी आदी है हमारा ख़ानदान के, एक जगह से दूसरी जगह हिजरत कर जाना कोई मसला नहीं रहा। तो ये एक छोटा सा तारुफ है। तालीम मैंने कराची में ही हासिल की है। बीए मैंने उर्दू पढ़ा, उर्दू एडवांस या इसको उर्दू अदब कहते हैं, और मास्टर्स किया। फिर मैंने पीएचडी किया है और मेरा मौजू था मज़ाहिब आलम और तसव्वुर रूहानियत। और वो मैंने शुरू किया था जब मेरे 3 बच्चे हैं, जब मेरे तीनों बच्चे पैदा हो चुके थे। मेरी बेटी कोई 4 या 5 महीने की थी, सबसे छोटी है वो, तब मैंने दाखिला लिया और फिर मैंने उसको शुरू किया अपना पीएचडी। तो ज़िंदगी में बहुत कुछ करने का मौका दिया अल्लाह ताला ने, और अल्लाह का शुक्र है कि उसने अच्छे लोगों से मिलवाया हमेशा। स्कूल से कॉलेज, यूनिवर्सिटी, दोस्त हमेशा मेरे अच्छे रहे, बहुत मुखलिस हमेशा दोस्त मुझे मिले, और उस्ताद मुझे हमेशा बहुत बेहतरीन मिले। आज मैं जो कुछ भी हूँ अपने उस्तादों, अपने वालिदैन और अपने साथियों की वजह से हूँ, और मेरे शौहर, बच्चे, सब ने मेरे इस सफ़र में हमेशा बहुत साथ दिया। क्या बात है, वाकई में लखनऊ, बिहार, कराची, स्वीडन, बहुत तवील सफर रहा। लेकिन अच्छी बात यह है कि ये सफर तालीम का रहा, तरबियत का रहा, अदब का रहा, तहजीब का रहा, और ऐसे सफर चलते रहने चाहिए, ऐसी हिजरत होती रहनी चाहिए। क्योंकि अगर अच्छे लोग, एक पुराना किस्सा है कि अच्छे लोगों को कभी एक जगह नहीं रहना चाहिए, अच्छे लोगों को सफर पे रहना चाहिए। इससे क्या होता है कि उनके साथ जो अच्छाई होती है, इल्म की जो रोशनी होती है, वो उनके साथ आगे बढ़ती जाती है, जहाँ जहाँ वो जाते हैं वो लेके जाते हैं। जी हाँ, ये हिना मैम, जी ये बिल्कुल जी सही जी, कहा आप बोले आपने। बोले। बिल्कुल सही कहा आपने कि हिजरत जो है वो बहुत कुछ सिखाती है आपको। हिजरत से आप, अगर आप एक जगह हैं तो आप कुएं के अंदर हैं। जब आप वहां से दुनिया को देखने की कोशिश करते हैं तो आपको कुछ और नजर आती है, लेकिन हिजरत की वजह से आप ऊपर से दुनिया को देखते हैं तो आपको बहुत कुछ वाह, नजर आता है। बेशक बेशक। और हिजरत आपके अंदर एक चीज और लाती है हिना मैम, आपको एक जो कहते हैं ना कि लोग, एक जो मोह होता है कहीं से बंध जाना, आपको डिटैचमेंट की तरफ रखती है वो। और जितना आप डिटैच होते हैं उतना रूहानियत को समझ पाते हैं आप। जितना आप इस फानी दुनिया से डिटैच रहते हैं उतना उस रूहानियत को समझ पाते हैं, मुझे ऐसा लगता है। वरना हम एक ही जगह बंद के रह जाते हैं। जी बिल्कुल सही। तो फिर आप हिजरत से ये भी होता है कि आप मुख्तलिफ तहजीबों से वाकिफ होते हैं। जैसे अब मेरे हवाले से आप देखिए तो हमारा ख़ानदान हिंदुस्तान, ईरान, मतलब हिंदुस्तान, ईरान, फिर बांग्लादेश, फिर पाकिस्तान, और अब दुनिया के कई ममालिक में हमारे ख़ानदान के लोग रहते हैं। तो इतनी सारी तहजीबों, इतने सारे लोगों से जुड़े हुए हैं वो, कि इससे भी आदमी की ज़िंदगी में बहुत ठहराव और बहुत ज़्यादा एक दूसरे को बर्दाश्त करने की सलाहियत पैदा होती है। बेशक।
हिना मैम, बहुत ही खूबसूरत बातें हो रही हैं और बहुत ही रूहानियत भरी बातें हो रही हैं, जैसी कि ज़रूरी हैं, और जैसी बातों को हम तहरीक बक़ाए उर्दू की हमारी लाइव सेशंस में, इन सारे लाइव सेशंस में ऐड करते हैं, जोड़ते हैं, क्योंकि हमें मालूम है कि इल्मी बात या अदबी इल्मी बात का मतलब सिर्फ किताबी बात से नहीं है। दुनिया असली जो है वो किताब से कहीं बाहर है। जिंदगी क्या है, किताबों को हटाकर देखो, ही निदा फाजी साहब ने कहा है। तो जब तक हम किताबों से पढ़ने के बाद उसको प्रैक्टिकल जिंदगी में कितना अमल में ला सकते हैं या कितना हम ला पाए हैं, ये नहीं सीखते, तब तक हमारा हर अदब, हर इल्म अधूरा है। तो खुशनसीबी से तहरीक बक़ाए उर्दू का ये मिशन कि इल्मी अदबी सफ़र सिर्फ न सिर्फ बाहरी बल्कि भीतरी भी हम कर सकें, और आप जैसे मेहमान हमारे बीच होते हैं तो लगता है हमारा मकसद जो है वो पूरा हो रहा है। अगला सवाल बहुत जल्दी से जी अगला सवाल जो मैं करना चाहती हूँ आपसे कि अदब के साथ आपका जुड़ाव कैसे हुआ, क्योंकि आप कॉलमिस्ट हैं, आप उर्दू कासिद से जुड़ी हुई हैं, आप स्टोरीज लिखती हैं, जो बहुत मजेदार चीज है। मैं भी आप उससे अलग से उस पर बातें करूंगी, लेकिन कैसे अदब से आपका जुड़ाव कैसे हुआ? हाँ, अदब से जुड़ाव देखिए, अब एक तो ताल्लुक लखनऊ से भी है, फिर उर्दू एडवांस पढ़ी है मैंने, और उर्दू ज़बान बोलने वाले ख़ानदान से ताल्लुक़ है। तो ये तो एक कुदरती तौर पर जो है वो, क्योंकि अपने ख़ानदान में भी ऐसे अदब शनास लोग थे, अदब से मोहब्बत करने वाले, ख़ास तौर पर उर्दू ज़बान से। मेरे वालिद ही थे, हम बचपन से अपने वालिद के ज़बान से कहानियाँ सुनते थे। मेरे वालिद सफ़र पे रहते थे, वो बैंक में ऑडिटर थे, तो वो शहरों शहरों जाते थे और जब आते थे तो कहानियाँ बना के रखते थे, फिर हम सब बहन भाइयों को सुनाते थे। तो ये इस दिमाग में एक ये भी था कि कहानियाँ बनाने का जो, क्योंकि वो बाज़ कहानियाँ ऐसी होती थी, मेरे वालिद ऐसी बनाते थे कि शहज़ादा है या कोई है वो सफ़र पे, अब वो 4-5 दिन सफ़र पे रहेगा, तो अब वो कहानी आगे बढ़ेगी 4-5 दिन के बाद कि वो सफ़र पे है अभी। तो ये तख़य्युल जो था, ये बच्चों के दिमाग में हम इस मतलब वो किस्सा गोई थी, पूरी किस्सा गोई वो करते थे जी पूरी हाँ, तरह बिल्कुल, से। वो कहानियाँ सिलसिलेवार चलती थी, और तो ये दिमाग में था। फिर ख़ानदान में और भी लोग थे जो शायरी से, उर्दू ज़बान से शग़फ़ रखते थे, तो इस तरह से शौक़ था। लेकिन कहानियाँ लिखने का मुझे शौक़ जो असल में हुआ है, वो मैं आपको सच बताऊँ तो हमारे यहाँ शायद आपके यहाँ भी है, हकीम मोहम्मद सईद का हमदर्द इदारा है, उसके तहत एक बच्चों का रिसाला निकलता था, नौनिहाल, हमदर्द नौनिहाल। तो वो हमारे घर में बाकायदगी से आता था, हम बच्चे पढ़ते थे, सब बहन भाई हम लोग सब उसको पढ़ते थे। उसमें कहानियाँ, उर्दू लुग़त होती थी एक उनकी, नौनिहाल की अपनी, के बच्चों को सिखाने के लिए। तो इस तरह की कहानियों का शौक़ वहाँ से, फिर बच्चों की दुनिया आता था। लेकिन जब थोड़े बड़े हुए तो मुझे जासूसी कहानियों का बड़ा शौक़ था, और जासूसी कहानियाँ जो थी वो उसके तरफ ध्यान ऐसा आया कि हम इब्न सफ़ी की इमरान सीरीज़ हाथों में लग गई, तो बस अब फिर जो वो उससे चिमटे, और हमारे यहाँ एक और थी, इश्तियाक अहमद की इंस्पेक्टर जमशेद सीरीज़ थी वो। और फिर सबसे जो जिसने कहना चाहिए कि बस मेरे उसमें पुख्तापन पैदा कर दे कि अब मुझे जासूसी और इस तरह की कहानियों पे आना है, वो ये सबरंग डाइजेस्ट था, हमारे यहाँ से निकलता था, जिसमें एक सिलसिला जो कि आज तक दिमाग पे छाया हुआ है। और वो मज़े की बात ये कि वो उसने हिंदुस्तान के शहरों का भी तारुफ कराया हम लोग से। वो है हमारे शकील आदिलज़ादा साहब हैं, उनकी बाजीगर। उस नावल ने वो बिहार में गया से शुरू हुआ और उसने पूरा हिंदुस्तान घुमाया हम लोगों को, बाजीगर नावल शकील आदिलज़ादा। तो ये यूं इस तरह से मेरी जो है वो कहानी लिखने की, और लेकिन न जासूसी कहानी लिखने में आप फिर भी बनिस्बत कोई अफसाना इस तरह का, या फिर मुझे लगता है कि मैं इस तरह से भी सोचती हूँ कि ख़वातीन के साथ होने वाली ज़्यादती,
جو مجھے بہت تکلیف پہنچاتی ہے. بالکل. میں اس پہ بھی ایک دو کہانیاں میری اس پہ بھی ہیں خاص طور پہ جو جی ہاں آپ کی کہانیوں پر ہم ایک بہت تفصیلی اور جو میرے ذہن میں جو ایک بہت کھلبلی مچا رہی ہے بات وہ میں پوچھوں گی آپ سے, بہت ہی مزیدار سی بات ہے. لیکن اس سے پہلے میں آپ کا جو آج کا ہم لوگوں کا جو ٹاپک ہے موضوع ہے اور وہ بہت ہی کمال کا ہے, اور بالخصوص آپ کی تھیسس کا بھی, آپ کی پی ایچ ڈی کا بھی وہ وشے رہا ہے, سبجیکٹ رہا ہے کہ مذاہب عالم اور روحانیت کا تصور. تو اس پر ہم تھوڑی سی بات کر لیں ضرور سے. پھر آپ کی کہانیوں پہ, کہانی کیسے آپ لکھتی ہیں اور کیا کہانیوں کا کیا سفر رہا ہے بات کریں گے. اور یہ ٹاپک پہ بات کرنا پہلے ضروری اس لیے کیونکہ وہ تو ایک تو ہمارا وہ آج شام کا ٹاپک ہے, اور دوسرا بہت ضروری بات ہے. آج پوری دنیا میں, پورے عالم میں مذہب جتنا پہلے کبھی نہیں ڈسکس کیا جا رہا تھا وہ کیا جا رہا ہے, لیکن افسوس کی نگیٹو طور پہ کیا جا رہا ہے. میں اس کو کہنا چاہتی ہوں بنا کسی سیاست کے کہ آج کے دور میں ہم انسان مذہب کو ایک روحانیت کا سفر نہ مان کر ایک ہتھیار کی طرح لینا شروع کر چکے ہیں, جہاں پہ ہم ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے, ایک دوسرے کی جڑیں کاٹنے کے لیے مذہب کا استعمال کر رہے ہیں. مذہب اس لیے کبھی نہیں تھا. دنیا کا کوئی بھی مذہب ہو وہ ہمیں ملنا سکھاتا ہے, ایک دوسرے کی عزت کرنا سکھاتا ہے, انسان کو پیار کرنا سکھاتا ہے. علامہ اقبال نے تو بہت بعد میں کہا, لیکن کیا خوب کہا کہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. لیکن اس کے بہت پہلے مذہب نے کبھی نہیں سکھایا آپس میں بیر رکھنا. تو میں چاہتی ہوں کہ اس ٹاپک پہ آپ تھوڑا سا مختصر ہی صحیح اپنا آپ بتائیں کہ آپ کیا سوچتی ہیں. آپ کی یہ ریسرچ کا ٹاپک بھی رہا ہے, تو اس پر آپ تھوڑی روشنی ڈالیں. بالکل ایسے ہی ہے جیسے آپ کہا پرتما کہ مذہب نے تو کبھی نہیں, بلکہ مذہب تو محبت کی بات کرتا ہے ہمیشہ سے. یعنی آپ دیکھیے کہ جب جتنی بھی ہمارے پاس مذاہب کی تاریخ ہے اس میں آپ کو کوئی بھی مذہب جو ہے وہ نفرت کی بات کرتا ہوا نظر نہیں آئے گا. اور بڑی یہ ایک کہنا چاہیے کہ یہ ایک بڑا انسان کے لیے تو ایک بڑی فخر کی بات ہے کہ جو مذاہب نے جو کچھ اس کو دیا ہے وہ سب کے سب اس کے لیے, اس کی بہتری کے لیے, چاہے کوئی بھی مذاہب. لیکن جیسے کہ ابھی آپ نے کہا کہ ہم جو ہے وہ اس کو دوسرے معنوں میں لے لیتے ہیں اور نفرتیں پیدا کرتے ہیں. نہ صرف یہ کہ ہم ایک اپنے مذہب کے حوالے سے دوسرے مذہب کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں, بلکہ ہم آپس میں بھی ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں, جو کہ یہ ایک المیہ ہے. انسان کا تو یہ کام ہی نہیں ہے اس دنیا میں بھیجنے کا. انسان کو تو بھیجا گیا ہے محبت کے واسطے. تو جب آپ محبت نہیں کریں, روحانیت بھی یہی ہے. دیکھیے روحانیت ہے کیا؟ روحانیت کا مطلب ہے کہ اپنے مالک سے, اپنے معبود سے جڑ جانا, اور معبود سے جڑنا کیا ہے, معبود کیا چاہتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا خدا ہم سے کیا چاہتا ہے. ہمارا خدا سب سے پہلے یہ چاہتا ہے کہ آپ بندوں سے محبت کریں. جب تک آپ خدا کے بندوں سے محبت نہیں کر سکتے, آپ خدا سے کیسے محبت کر سکتے؟ نہیں کر سکتے. تو یہ سب سے مذہب کی بنیادی تعلیم یہی ہے, ہر مذہب کی. آپ اسلام لے لیں, آپ ہندو مذہب لے لیں, آپ بدھ مذہب لے لیں, یہودیت لے لیں, عیسائیت لے لیں, آپ پرانے مذاہب میں چلے جائیے. اگر آپ کے پاس ہمارے پاس جو بھی آثار قدیمہ کے حوالے سے جو معلومات ہمارے پاس ہے, اس میں بھی آپ کو یہی نظر آئے گا کہ معبود سے محبت یعنی اس کے بندوں سے تک پہنچنے کا راستہ کیا ہے, اس کے بندوں سے محبت. اس لیے آپ دیکھیے جتنے بھی مذاہب کے جو بانی ہیں, یا پیغمبر کہہ لیجئے, یا آپ ان کو لیڈر کہہ لیجئے, جو بھی کہہ لیجئے, ان سب نے کبھی بھی یہ تعلیم نہیں دی کہ یہ میرا مذہب. یعنی آپ دیکھیے تو آپ کہیے کہ حضرت محمد نے کبھی نہیں کہا کہ بس اسلام اچھا ہے باقی سارے مذہب خراب. بدھا نے کبھی نہیں کہا کہ بس میں صحیح ہوں باقی تم لوگ سب غلط ہوں. یعنی آدمی یہ سارے لوگ جو تھے یہ اپنے کردار سے, یا بلکہ آپ دیکھیے تو بھگوت گیتا ہی میں جب
بھگوت گیتا کی جب لڑائی ہو رہی ہے ان کے، تو ارجن جو ہے وہ اور کرشن اور ارجن کے درمیان جو مکالمہ، اس میں کہتے ہیں وہ افسوس کر رہے ہیں کہ اتنی جانیں ضائع ہو جائیں گی. حالانکہ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ دو دشمن ہیں، دو بھائی نہیں ہیں، دو چچا زاد نہیں ہیں، دو دشمن ہیں. لیکن ارجن اور کرشن کے درمیان جو مکالمہ ہے اس میں یہی ہے کہ یہ اتنی جانیں ضائع ہو جائیں گی. یعنی یہ ان کے ہاں یہ نہیں ہے کہ جیت کا عنصر ہے یا ہم جیت جائیں اور سامنے والے کو ہرا دیں. ان کو افسوس اس بات پہ ہے کہ اس میں سارے انسان جو ہیں وہ نقصان اٹھائیں. تو مذہب تو کبھی بھی نہیں یہ تعلیم دیتا. ہاں، انسانوں نے، چونکہ ہم نے اپنے مذہبی جو ہمارے لیڈر تھے، جو ہمارے پیغمبر تھے، جو ہمارے بانی تھے، ہم نے تو ایک طرح سے لوگوں سے نفرت کر کے ہم ان کی تعلیمات کو بھلا دے رہے ہیں. میں یہ سمجھتی کہ ہم نے، چونکہ ہم ان کے چاہنے والے ہو نہیں سکتے جب تک ہم محبت کا پرچار نہیں کریں. محبت ضروری ہے لوگوں سے، انسان سے. بالکل صحیح بات ہے. جی، جناب حنیف قمر صاحب نے لکھا بھی ہے کہ آپ کا ڈاکٹریٹ کا یہ وشے تھا اور اس کے بارے میں آپ بتائیں. اور حنیف صاحب اگر آپ سن رہے ہیں تو آپ سن پا رہے ہوں گے کہ حنا صاحبہ اس بارے میں بات کر رہی ہیں. میں ایک سوال، میں اس بات کو بڑھاتے ہوئے ایک چیز اور جاننا چاہتی ہوں یا میم، آپ نے ریسرچ کے لیے یہ ٹاپک کیسے سلیکٹ کیا، کیوں سلیکٹ کیا، کیسے سے زیادہ کیوں کا سلیکٹ کیا؟ یہ بہت ضروری بات ہے جاننے کے لیے میرے لیے. اور اسی کے ساتھ لگا ہوا ایک اور سوال کہ جب آپ نے یہ پڑھا ہوگا مذاہب عالم، تو مجھے لگتا ہے کہ آپ نے اپنے مذہب کے علاوہ باقی مذہبوں کو بھی پڑھا ہوگا، تبھی آپ کمپیریزن کر سکتے ہیں آپس میں مذاہب عالم کے حوالے سے. تو باقی مذہبوں کو پڑھتے وقت آپ کا کیا ذاتی تجربہ رہا، اور یہ ٹاپک آپ نے سلیکٹ کیوں کیا، آپ نے یہ انتخاب کیوں کیا؟ کسی اور نے آپ کو کہا یا یہ پھر آپ کا اپنا سلیکشن تھا؟ نہیں، یہ کہا تو نہیں، لیکن یہ کہ میرے شوہر بھی اس طرف رغبت رکھتے ہیں، تو ہم لوگ آپس میں ڈسکشن کرتے رہتے تھے. بات چیت ہماری ہوتی رہتی ہے، ہم بہت ساری چیزوں پہ بات کرتے ہیں. تو یہ جب میں اس کو چن رہی تھی تو اس میں ہم دونوں کی باہمی رضا تھی کہ میرے شوہر کی طرف سے بھی، اور ہم دونوں نے ہی چنا. لیکن اس کی وجہ یہ تھی کہ کراچی میں جہاں ہم رہتے ہیں، کراچی میں بہت ہی مختلف قسم کے لوگ رہتے ہیں، بہت الگ الگ. یعنی کراچی سمجھیے کہ ایک ایسا شہر ہے کہ جہاں پورے پاکستان کے لوگ آپ کو مل جائیں گے. کوئی کہیں سے ہوگا، کوئی کہیں سے ہوگا. پھر اسی طرح سے مذہب میں بھی ہے. کراچی میں آپ کو پارسی بھی مل جائیں گے، کراچی میں آپ کو ہندو بھی ملیں گے، کراچی میں عیسائی بھی ہیں. تو سارے کے سارے، اور ہم ہمیشہ سے رہ رہے ہیں ساتھ. مطلب ہمیں تو کبھی یاد نہیں کہ کراچی میں کبھی ہندو مسلم فساد ہو گیا ہو یا پارسی ہو گیا. اب دوسرے لوگ جو مطلب ایک طرح سے جن کچھ لوگوں کے ساتھ مشکلات ہوئی، لیکن کراچی میں رہنے والوں نے کبھی اس بات کو محسوس نہیں کیا کہ انہوں نے کچھ نہیں کیا ان کی طرف سے. تو چونکہ آپ جب ایسی جگہ پہ رہتے ہیں تو آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ کئی مذاہب یا کئی الگ الگ طرح کے لوگ جب مل کے رہتے ہیں تو ان میں یہ خیال نہیں پیدا ہوتا کہ ہم الگ ہیں. تو اور پھر یہ کہ میری دلچسپی بھی تھی. میرے ساتھ کالج میں 2-3 لڑکیاں تھیں جو ہندو مذہب سے تعلق رکھتی تھیں. تو جب ہم لوگ کوئی بات سنتے تھے کہ ہندوؤں میں ایسا ہوتا ہے، ہندوؤں میں ایسا ہوتا ہے، تو ہم لوگوں کو پتا تھا کہ نہیں، ہماری دوستیں ہیں، ہمیں پتا ہے. تو یہ شوق شاید اس طرح سے تھا. پھر عیسائی بھی تھے ہمارے ساتھ، یونیورسٹی میں بھی تھے. تو ایک طرح سے سمجھے کہ یہ کہیں لاشعور میں تھا یہ کہ مذاہب الگ الگ. میرے پاس جب ایم اے ماسٹرز میں بھی میں نے کمپیریٹیو اسٹڈیز آف ریلیجن میں کیا، تو میرے پاس وہ سبجیکٹ لینے کی وجہ بھی یہی تھی کہ مجھے بہت ہی مزہ آتا تھا کہ میں الگ الگ مذاہب کے بارے میں معلوم کروں. اور خاص کر جو مجھے سب سے زیادہ جو کہنا چاہیے دلچسپ لگتا تھا وہ یہ لگتا تھا کہ میں پرانے مذاہب کے بارے میں بھی معلوم کروں. تو اب دیکھیے، یہ میرا موضوع ایسا تھا کہ اس میں ہم سب کو سمیٹ لیتے ہیں کہ نئے مذاہب بھی آ گئے، مذاہب عالم میں جو ابھی موجود مذاہب ہیں وہ بھی آ گئے، اور جو پرانے مذاہب ہیں وہ بھی آ گئے.
اور پرانے مذاہب جیسے کہ عراق کا سومیری مذہب ہے، یونانی مذہب ہے، اور لیکن ان میں سب سے جو میرا پسندیدہ ٹاپک ہے وہ ہے دراوڑی مذہب، وادی سندھ کی انڈس سویلائزیشن. تو وہ مجھے ہمیشہ سے بہت ہی دلچسپ لگتی ہے. تو یہ اس طرح سے شوق ہوا. کوئی خاص وجہ اس کی دلچسپ لگنے کے پیچھے، کوئی خاص بات ایسی؟ خاص وجہ یہ کہ میں سندھ میں رہتی ہوں. سندھ ہمارا صوبہ ہے، تو اور موئنجو دڑو سندھ میں ہی ہے، لاڑکانہ کے پاس. تو اور یہ وجہ ہے. آپ یہ کہنا چاہیے کہ بھائی ہمارے سندھ میں ہی اتنی بڑی ایک زبردست تہذیب رہی، تو بالکل سویلائزیشن رہی. بالکل تو یہ سب چیزیں تھیں جو کہ آپ میں مذاہب کے بارے میں جاننے کی بڑی خواہش مند تھی. اور تھوڑا بہت مذاہب کے بارے میں تو بالخصوص نہیں پڑھا، لیکن ہسٹری کبھی پڑھی تھی تو تھوڑا بہت جتنا بھی پڑھا میں نے موہنجو داڑو کے بارے میں، یا سندھو گھاٹی کی سبھیتا، ہم لوگوں کا ایکسپٹ تھا سندھو گھاٹی کی سبھیتا. تو وہ واقعی پڑھ کے ہم لوگوں کو بہت اس بچپن میں بہت حیرانی ہوا کرتی تھی کہ ہم آج اپنے آپ کو سبھی کہہ رہے ہیں، سویلائز کہہ رہے ہیں اور بڑا فخر کر رہے ہیں. ہمارا ماضی ہم اس وقت سے کہیں زیادہ سویلائز تھا، اور ہم زیادہ اچھے ہوا کرتے تھے. جیسے جیسے ہم لوگ سو کالڈ پروگریسو ہوتے گئے اور ڈیولپڈ ہوتے گئے، ویسے ویسے ہمارے دماغ میں جانے کتنی چیزیں آتی چلی گئیں کہ ہم اپنی جڑوں سے دور ہوئے، اپنے مذہب کی جو بیسک چیزیں ہیں ان سے دور ہوئے، انسانیت سے دور ہوئے، آپس میں ایک دوسرے سے دور ہوئے، اور ہم ان سارے مقصد کو بھول گئے جو ہمارے ہونے کو پختہ کرتے ہیں اور پورا کرتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. جیسے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ شاید لوگوں کو عام طور پہ لوگوں کو نہیں پتا ہوتی ہے یہ سب بات، کہ اگر آپ انڈس سویلائزیشن ہی کی بات کریے نا، تو آپ یہ دیکھیے کہ اس خطے میں جو یہ اتنی بڑی تہذیب تھی، ہڑپن تہذیب، ہڑپائی تہذیب، ان لوگوں کے پاس کوئی جنگی آلات نہیں تھے، یہ کسی سے جنگ نہیں کرتے تھے، بڑے پرامن لوگ تھے. اور ان کو نہ کسی کی زمینیں چھیننے کی ضرورت تھی، نہ ان کو کہیں قبضہ کرنے کی ضرورت تھی. ایک قبضہ اور زمینیں اور یہ سب چیزیں اس سے دور تھے، یہ اپنی زندگی میں مگن خوشحال اپنے طور پہ رہ رہے تھے. تو ہم نے یہ چیز تو دیکھی ہی نہیں کبھی کہ اتنی پرامن قوم تھی اور سکون سے رہتی تھی. کبھی دوسری قوموں کی طرح اس نے اپنی زمین بڑھانے اور اپنے دولت کے انبار جمع کرنے کے لیے انسانی خون نہیں بہایا. تو ہمیں تو فخر کرنا چاہیے کہ ہمارے پاس جنوبی ایشیا میں ایسی ایک تہذیب تھی کہ جو خون بہانے کو اچھا نہیں سمجھتی تھی. بالکل. لیکن مصیبت یہ ہے ہنا میم کہ ہم انسانوں کی فطرت کچھ ایسی ہے کہ ہم غلط کو سیکھتے ہیں اور صحیح کو نہ تو سیکھنا چاہتے ہیں، نہ ہی یاد رکھنا چاہتے ہیں، نہ ہی دہرانا چاہتے ہیں. ہم وہ ساری باتیں جو کبھی غلط تھی، جو ہم نے کہیں قدر کیا، ایک دوسرے کی جان لی، ایک دوسرے کو لوٹا، اسے ہم یاد رکھتے ہیں، اس کا بدلہ بھی لیتے ہیں، اس کی بار بار اس پر ہم باتیں کرتے رہتے ہیں، لیکن جو کچھ اچھا ہوا اسے ہم بھول جاتے ہیں. جبھی تو ہم انسان ہیں، اسی لیے. اور ایک بات میں ضرور پوچھوں گی کہ مذاہب عالم میں روحانیت کا تصور اگر میں آج کی تاریخ میں پوچھوں 2020 میں، آپ کو کیا تصویر دکھائی دیتی ہے؟ کتنی روحانیت رہ گئی ہے ہمارے مذاہب کی اگر ہم بات کریں ان کو لے کر؟ دیکھیے، ابتدا سے یہی رہا ہے دنیا میں کہ جہاں پہ برائی رہی ہے وہاں پہ اچھائی بھی رہی ہے، یہ دونوں ساتھ ساتھ رہے ہیں. جیسے ہمارے یہاں کہتے ہیں کہ جب تک دنیا رہے گی نیک لوگ بھی رہیں گے اور برے لوگ بھی رہیں گے. تو ایسا ہی ہے ہر دور میں ہی، ایسا ہی. ایسا اگر نہیں ہو تو ہم سے بھی زیادہ آج کے دور میں جس طرح سے سیاست ہو رہی ہے، جو جنگیں لڑی جا رہی ہیں، یا جو بھی کچھ ہو رہا ہے، حقوق چھینے جا رہے ہیں، حقوق غصب کیے جا رہے ہیں، محروم کیا جا رہا ہے لوگوں کو، تو یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے، یہ تو انسان کی تاریخ کا حصہ ہی رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ
ہمیشہ ایسے لوگ بھی رہے کہ جو انسانیت کے لیے کھڑے ہوئے، انسانیت کی فلاح کے لیے کام کیا. اب دیکھیے دنیا کی نظر میں وہ کامیاب ہوئے یا نہ ہوئے اس کی ایک الگ بات ہے، یہ ایک پوری بحث ہے، لیکن در حقیقت موجود تو رہے ہمیشہ. یعنی اگر دنیا میں آپ کہہ سکتی ہیں کہ ہاں برائی کرنے والے دنیا میں زیادہ ہے، لیکن اچھائی والے بھی کم نہیں ہیں. ہم فوکس نہیں کرتے ان کو، ہم دیکھتے نہیں ہیں. ہم تو چونکہ ہماری پہلی نظر تو برائی کی طرف ہی جاتی ہے، دنیا میں برا، لیکن دنیا میں اچھا بھی تو کچھ ہو رہا ہے. ہر برائی سے ایک اچھائی بھی دکھائی دیتی ہے. اب یہی دیکھ لیجیے آپ کے یہ وبا کے دنوں میں، پینڈیمک میں، ساری دنیا جو ہے وہ محروم ہے، اپنے رشتہ داروں سے نہیں مل سکتے، اپنے ماں باپ اپنی اولادوں سے نہیں مل رہے. لیکن جو سائنس کی ترقی کی بدولت اب دور دراز بیٹھے، اب یہاں پہ جیسے بھی شروع میں آپ نے کہا کہ ہم بیٹھے، آپ انڈیا میں ہیں، میں سویڈن میں ہوں، ساری دنیا ہم ایک ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ جڑ گئی ہے. اب یہ چیز ہم پہلے نہیں کرتے، اگر وبا سے پہلے ہم نے نہیں کی اتنے زیادہ، کیونکہ اس کی ضرورت نہیں تھی. لیکن جب ہم اس ماحول میں آئے، اس حصے میں آئے کہ اب ہم گھر پہ بیٹھے ہیں، لوگوں سے نہیں مل سکتے، تو ہمارے پاس یہ ایک چوائس ہے کہ ہم یہ کر سکتے ہیں. اور یہ دیکھیے کتنا بڑھ گیا ہے کہ اب ہمیں جس سے بھی بات کرنی ہے، ہم کھٹ سے اپنا لگایا اور بس جلدی سے بات بھی کر لی، دور دراز بیٹھے، 7 سمندر پار ہو یا کہیں بھی ہو. تو جی اسی طرح سے ہے کہ ہر بالکل چیز کی اچھائی اور برائی ساتھ ہی ساتھ رہتی ہے. بالکل. اور آپ نے بہت خوبصورت بات کہی کہ جو اگر خراب ہو رہا ہے تو اچھا بھی ہو رہا ہے. اور ہم تو یہ مانتے ہیں کہ چند اچھے لوگوں نے ہی دنیا بچا رکھی ہے، سنبھال رکھی ہے، ان کے چلائے ہی چل رہی ہے دنیا، اور دنیا بچی ہوئی ہے اپنے خوبصورت روپ میں تو اچھے لوگوں کی وجہ سے ہی بچی ہوئی ہے. اور نصرت علی خان قاضی صاحب بھی ہمیں کمنٹ کر رہے ہیں اور یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ نے جو پہلے کے زمانے میں جو ہم لوگ، جو آپ نے بتایا مذہب میں ہم لوگ ایسے مل جل کے رہا کرتے تھے، تو میں ان کی بات میں جوڑوں گی اپنی بات کی. کیا یہ اس وقت ایسا تھا اس لیے وہ رہتے تھے، یا ان کے سامنے کوئی ان کے مذہب نے کہا تھا رہنے کے لیے، یا وہ ایسی فطرت والے لوگ تھے کہ ساتھ رہتے تھے؟ اور اگر ایسا مذہب نے کہا تھا تو ہم آج کیوں نہیں مانتے اس بات کو کہ ہمیں مل کے رہنا چاہیے؟ آج کیا ایسا بدل گیا؟ ہاں دیکھیے، وہ اگر آپ اس کی وادی سندھ کے لوگوں کی بات کر رہے ہیں یا وادی سندھ کے لوگ؟ جی صاحب، پرانے ہم لوگ جس پرانی سبھیتا کی بات کر رہے ہیں، جیسے کہ انڈس سویلائزیشن وغیرہ کی. جی جی. تو دیکھیے یہی ہے نا کہ ان کے، چونکہ ہم نے ان کی تحریر ابھی ہم بدقسمتی سے پڑھ نہیں پائے ہیں، لیکن جو وہی ماہرین آثار جو بتاتے ہیں، جس طرح سے جو اندازہ کرتے ہیں، تو اس سے آپ یہ ہوتا ہے پڑھ کہ سکتی ہیں. نصرت صاحب کو میں اسکرین پر دکھا رہی ہوں ان کے سوال کو، آپ میم پڑھ سکتی ہیں اس سوال کو. اچھا ہاں، آپ تو نے دیکھیے آپ پڑھ پا رہی ہیں میں نا؟ نے پڑھ لی. جی جی میں نے پڑھ لی. جی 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 جی. تو دیکھیے اجتماعی ہو یا انفرادی، پہلی بات تو یہ کہ دنیا کا کوئی بھی مذہب ہو وہ نفرت کو پھیلانے کی بات ہی نہیں کرتا. اب جیسے اب آپ مثال لے لیجئے، اسلام کی لے لیجئے، یا آپ ہندو مت کی لے لیجئے، یا آپ بدھ مت کی لے لیے، کسی بھی مذہب کے لے لیے، عیسائیت کے لے لیے، یہودیت کے لے لیے، کسی ایک کے بھی بانی نے یا ان کے پیغمبروں نے کبھی کسی نے یہ کہا کہ جاؤ بھائی جا کے اپنے پڑوسی کو، نہیں. ایمان کا پہلا جز جو ہے کہ تمہارے شر سے تمہارا پڑوسی بچا رہے، یعنی کہ مطلب اتنی وہ ہے تمہارے، تم کو مطلب تم اپنے پڑوسی کو، اگر تمہارا پڑوسی بھوکا سو گیا تو تمہارے اوپر اس کی وہ ہے، مطلب کہ خدا کو یہ بات بھی پسند نہیں کہ تم تو پیٹ بھر کے کھانا کھا لیتے ہو، تمہارا پڑوسی بھوکا سو جائے. تو مذاہب تو یہ تعلیم دیتے ہیں. تو اب اگر انڈس سویلائزیشن کی ہم بات کریں کہ وہاں پہ وہ لوگ جنگ نہیں کرتے تھے، دوسروں کے کوئی غضب نہیں کیا، زمینیں نہیں بڑھائی، تو یقیناً ہو سکتا ہے کہ ان کا جو بھی لیڈر ہو، ان کے درمیان جو بھی پیغامبر ہو، یا ان کے درمیان جو بھی بانی ہو، وہ انہیں بتاتا ہو. ہمارے بھی رسول نے ہمیں بتائی اچھی باتیں، لیکن کیا ہم ساری اچھی باتیں کرتے ہیں؟ نہیں کرتے. ہمارا دین کہتا ہے، یا سارے مذہب ایک کہتے ہیں، لیکن ہمارا دین کہتا ہے جھوٹ نہیں بولو،
रिश्वत नहीं लो, चोरी नहीं करो, लेकिन आप देखिए कि दुनिया में क्या सारे लोग इस तरह की चीजों पे अमल कर रहे हैं? नहीं कर रहे। तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो मज़ाहिब कामयाब नहीं है या नहीं। इंसान को इख्तियार है कि वो अच्छाई को चुने या बुराई को चुने। चूंकि ये बहस इतनी तवील है कि मैं समेटने की कोशिश कर रही हूँ उसको, तो ये इख्तियार इंसान को दिया गया है कि आप बुराई की तरफ जाते हैं। लेकिन आप देखिए, हम जब कोई बुराई करते हैं, हम कोई भी बुराई करते हैं, हम चोरी करते करते, तो एक हमारे दिमाग में एक चीज आती है, या हमारा एक अंदर से हमें एक आवाज आती है कि हमें पता, वो बताती है कि हम गलत काम कर रहे हैं। क्योंकि हम जब बार बार करते हैं तो हम उसके आदी हो जाते हैं और अपने अंदर की आवाज को दबा देते हैं। तो वो अंदर की आवाज जो है वो हमारा फितरी रद्द-ए-अमल है कि हम वो उसको बुराई की तरफ जाने के लिए उसको रोकती है, लेकिन हम चूंकि इंसान जो है हमारा बिल्कुल, हाँ, बिल्कुल। इंसान चूंकि फितरतन जो है वो शर पसंदी पर आमादा रहने की कोशिश करता है, तो उसको आदी है। तो इसलिए पैगंबर दुनिया में आए, नेक लोग दुनिया में आए, जिन्होंने आपको राह दिखाने की कोशिश की। लेकिन सही है कि मजहब ऐसी बातें नहीं सिखाता। बिल्कुल, बिल्कुल सही बात है। और जनाब परवेज मुजफ्फर साहब ने पहले कहा भी है हमारे कमेंट्स में कि अच्छे लोगों की जो तादाद है वो ज्यादा है, लेकिन चूंकि वो चुप रहते हैं तो इसलिए बुरे लोग ज्यादा दिखाई पड़ते हैं और वो बुरे लोग शोर अधिक मचा रहे होते हैं। बेशक सही बात है। अब हम मोहतरमा हिना रिजवी साहिबा से कुछ उनकी अपनी और बातों की ओर लौटेंगे, जो कि हमारा समय भी बातचीत का खत्म होने की ओर बढ़ चला है। आधे घंटे से ऊपर हमने समय को पार कर लिया है, तो कुछ जरूरी बातें और मैं उनसे करना चाहूंगी। जैसा कि आपने पढ़ा होगा उनकी तारुफ में जो हमने पोस्टर बनाया कि वो एक स्टोरी राइटर भी हैं, लेकिन जब उनसे बात हुई और जब उन्होंने भी अभी अपना तारुफ दिया भी शुरुआत में, तो बहुत ही खूबसूरत और मजेदार सी बात निकल कर आई कि वो बिल्कुल जासूसी नॉवेल लिखती हैं। और मैंने जब हम बैक स्टेज बात कर रहे थे तो मैंने कहा थी कि मैम ये बहुत कमाल की बात है। आमतौर पे औरत को जासूसी फितरत का मानते हैं, लेकिन वो बहुत निगेटिव होता है क्या कि वो जासूसी करती है घर में या अपने शौहर की, या मतलब इस तरह की बहुत छोटी मोटी बातें जो कि अच्छी नहीं कही जा सकती हैं। लेकिन जब जासूसी एक हाई लेवल की जासूसी की बात हो, जहाँ पे आप, क्योंकि जासूसी नॉवेल या जासूसी कहानी के लिए आपका दिमाग बहुत शतरंज के बिसात पर चलने वाले जैसे होते हैं ना, कि बहुत एक चाल चल के अगली 10 चालों तक उनको पता होता है कि क्या होने वाला है, इतना शार्प माइंडेड। और आमतौर पे हम मानते हैं कि औरत उतनी, हम मानते मतलब मैं अपनी बात नहीं कह रही हूँ, एक समाज में ये हम समझते हैं, मैं भी उन्हीं में आती हूँ खवातीन में, कि आप हमें उतना तेज दिमाग नहीं मानना चाहते हैं। आप नहीं चाहते हैं कि आप नहीं समझ पाते हैं, यानी समाज, कि हम इतने शातिराना तो नहीं, लेकिन हाँ इतने ज़हीन जरूर हो सकते हैं कि एक जासूसी नॉवेल लिख सके। लेकिन हमारे सामने हिना मैम बैठी हैं और जासूसी नॉवेल वो लिखती हैं। तो मैं जानना चाहती हूँ कि ये कैसे हुआ। आप खातून हैं और बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही मोहब्बत से भरी हुई खातून है, तो आपको लव स्टोरीज लिखनी चाहिए थी, आपने जासूसी लिखना शुरू किया, तो उसके पीछे क्या इंस्पिरेशन रही और कैसे लिखती हैं, कैसे ढूंढती हैं चीजों को? जैसे कहानी के लिए हम टॉपिक्स ढूंढते हैं, नए किरदार ढूंढते हैं, जासूसी नॉवेल कैसे इंस्पायर होके लिखती हैं आप, किससे इंस्पायर होके लिखती हैं आप? जासूसी कहानियां मुझे लिखने का तो शौक जो हुआ ये भी, लेकिन पढ़ने का शौक बहुत पुराना है। और मैंने आपको बताया था शुरू में कि सबरंग और जासूसी डाइजेस्ट, ये मैं बाकायदगी से स्वीडन आके भी मैं जब भी मैं कराची जाती हूँ तो मैं अपने साथ जासूसी डाइजेस्ट और जासूसी नावल और ये सबरंग के सारे जो है वो जहाँ जहाँ से मैसर आते हैं वो सब लेके आती हूँ। जी मैम, मैं एक बात बोलूंगी आपको। मैं क्योंकि मैं भी राइटर हूँ और मैं भी कारी हूँ, तो मुझे पता है कि जासूसी जो नॉवेल्स होती हैं या स्टोरीज होती हैं, मैं भी पढ़ती हूँ और बहुत मन से पढ़ती हूँ, बहुत खुशी खुशी पढ़ती हूँ। लेकिन मैं उस तरह की पढ़ने वाली हूँ कि हर पेज पर मैं चौंक जाती हूँ, अरे ऐसा हो गया, अरे ये कैसे हुआ,
अरे अब क्या होगा। तो हम कारी के दिमाग से पढ़ते हैं, हम पढ़ के चौंक रहे होते हैं। राइटर होने के लिए आपको बुनना पड़ता है, अच्छा आपको पता है कि अब क्या होने वाला है क्योंकि आप राइटर हैं। तो ये एक दूसरा जहन होता होगा जो जासूसी नॉवेल किताबें लिख सकता है, जासूसी कहानियां लिख सकता है। तो मैं आपसे वो कीमियागिरी पूछना चाहती हूँ कि जासूसी कहानी लिखने के लिए किस तरह का दिमाग चाहिए और आपने कैसे कहानियां लिखी हैं, क्योंकि पढ़ते तो हम सब पसंद भी करते हैं लेकिन लिखना आसान नहीं होता है कि आप बांधे रखें अब क्या होगा, अब क्या होगा, अब क्या होगा, और बाद में राज फाश हुआ तो जो सबसे मासूम था वही कातिल निकला, ऐसे कैसे हो सकता है। तो ये बताएं कि उसका जो तरीका है वो क्या है। ये तो तरीका तो कहना मुश्किल है कि, लेकिन ये कि बस हाँ दिमाग, ये इंसानी दिमाग का करिश्मा कह दीजिए आप, कि मेरे दिमाग में ये सिलसिला जब चलता है तो वो बनी जाती है। और दिलचस्प बात ये बेशक बताऊं कि बेशक आपको ऐसे लोग भी मिलने चाहिए कि जो आपको बेहतरी की तरफ निशानदेही ले करें। जाएं, जैसे बिल्कुल मैं जब बिल्कुल। अपनी कहानियां लिखती हूँ तो मैं मेरी कहानियां मेरे घर में मेरे बच्चे और मेरे शौहर सुनते हैं, और फिर हम लोग इसके ऊपर बाकायदा हम लोग इस पे बात करते हैं कि हाँ ऐसा यूं होता है और इसमें ऐसा हो सकता है। तो मतलब एक जब आप इस तरह से एक माहौल बनाते हैं तो आप उस माहौल के अंदर फिर आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो और फिर शौक भी, इसके लिए शौक भी होना जरूरी है। कुछ लोगों को मोहब्बत की कहानियां लिखने का शौक होता है, कुछ लोग माशरती बुराइयों को उजागर करते हैं, तो वो भी अच्छा, अच्छा है, एक काम तो एक सभी एक अच्छा है। शरारती सवाल पूछूं, शरारत भरा सवाल है, इससे पहले से माजरत चाहती हूँ। जासूसी कहानियां लिखने का शौक है या जासूसी करने का भी शौक है आपको? जासूसी कभी करने का तो जासूसी करने का शौक, जासूसी करूं किसके लिए या दियारे गैर में किसकी जासूसी करूं। नहीं, बहुत बार होता है आपका दिमाग वैसे बहुत, अब मैं क्या बोलूं, कभी कभी होता है जब दिमाग जासूसी होता है, आपसे कुछ कहा जा रहा हो तो आप सोचते हैं कि अच्छा नहीं नहीं ऐसा नहीं है, इसके पीछे कुछ और हो सकता है, या घर में किसी ने आपसे झूठ बोलने की कोशिश की लेकिन आप तुरंत पकड़ गए कि ये जो है वो झूठ है, ये सच नहीं हो सकता। तो ऐसा कभी आमतौर पे होता है ना कि हाँ हम घर में लेकिन हाँ, जासूसी कर लेते हैं। नहीं जासूसी की ऐसी नौबत तो अभी तक नहीं आई अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये है कि ये बात ठीक है कि जब आप इस तरह से सोचते हैं या आप जासूसी कहानी की जैसे मैं लिखती हूँ ऐसा सोचते, तो आपका दिमाग जो है वो उसी नहज पर सोचता रहता है, उसी तरीके से सोचता है। बस बस मैं अब वही जानना हाँ चाहती बिल्कुल हूँ। ऐसे ही सोचता है। अब कोई भी ऐसी बात होती है तो वो जैसे अगर कोई आदमी जो है आम आदमी दूसरी नजर से देख रहा है, तो एक जासूसी कहानी या कहानी लिखने बेशक वाला उसको बेशक दूसरी नजर बेशक से बेशक देखेगा। ये तो ठीक है। बेशक बेशक, यही मैं कहना चाह रही थी कि अगर मुझसे कोई कुछ बोलेगा कि ऐसा हुआ तो मैं मान लूंगी हाँ हुआ होगा, मगर जिसके पास परत दर परत लेयर्स में सोचने की सलाहियत हो, और जासूसी लिखने वालों के पास होती है लेयर्स में सोचने की सलाहियत, तो वो जरूर बात का दूसरा पहलू सोचेंगे, भले ही बोले ना या जाहिर ना करें, मगर उनके दिमाग में पैरेलल कुछ चलेगा, और ये बहुत कमाल बिल्कुल की सही। बात है। यानी आपको कभी कोई गलत भटका नहीं सकता है, ये सबसे अच्छी बात है। आपकी सबसे बेहतरीन कहानी कौन सी रही है, अगर थोड़ा सा आप हमें हिस्सा अगर सुनाना चाहें सुना सकती हैं। अच्छा, जैसे कहानी बुनते हैं आप, बुनते समय ये ध्यान में रखती हैं कि कैसे पढ़ने वाले को उलझाया जाएगा, कैसे उसको उसकी सांसें रोक के रखी जाएंगी, ऐसा कोई हिस्सा जो आपको लगा हो कि आपने बेहतरीन लिखा है कि पढ़ने वाला बिल्कुल उलझ के रह जाए? हाँ ये कि एक कहानी में एक जो कहते हैं ना एक मोड़ जो आते हैं, वो उसको जासूसी कहानी में तो मोड़ जो है वो दिलचस्प बनाते हैं। जासूसी कहानी तो आप सीधे सीधे नहीं लिख सकते कि आपने सीधे सीधे एक वाकया बयान किया, उसमें तो मोड़ आने, हर कदम पे मोड़ आने जरूरी होते हैं, तो वो जी, मोड़ मैं सोचने एक पड़ते हैं। चीज मैं बोलूंगी, अभी नुसरत अली खान साहब काजी ने नुसरत अली खान काजी साहब ने लिखा है, इब्न सैफी साहब का नाम लिखा है कि वो एक राइटर थे जिन्होंने जासूसी कहानियां लिखी, और खासतौर पे जो एक अश्लीलता होती है, नंगापन होता है, उनसे भी दूर रखा और अदब के दायरे में रखकर लिखा, ये भी कमाल की बात है। तो जी आप बताएं मैम, आप अपनी कहानियां जो आप शेयर करना चाह रही थी, और कौन कौन सी कहानियां आपने लिखी? जी कहानियां तो बहुत सारी हैं, लेकिन अभी कुछ यही मंजर आम पे आई हैं। मैं मुस्तकबिल में उनको एक जगह करने के और किताबी सूरत में
लाने के लिए भी सोचना शुरू कर दिया है मैंने। लेकिन जो मेरी पसंदीदा कहानी, एक कहानी थी जिसमें जो ज़रा वैसी थी कि इसमें काफ़ी मोड़ था कहानी में, और वो लोगों को, पढ़ने वालों को भी मज़ा आया। उसमें एक आदत होती है बाज़ लोगों में कि वो उनको चोरी की आदत होती है। मतलब वो इसमें कोई ये नहीं कि वो गरीब हैं या उनको वो चीज़ें मयसर नहीं, लेकिन ये एक बीमारी है। हाँ, वो एक बीमारी होती है, जहनी बीमारी एक होती है, जहनी बिल्कुल बीमारी बिल्कुल, होती है। मैंने भी सुना है। हाँ, तो जी मैंने बिल्कुल। उसके ऊपर एक कहानी लिखी थी, मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त के नाम से। वाह, क्या बात। तो वो एक मौका परस्त और शातिर जहन की कहानी थी। तो वो मुझे जी बहुत अपने खुद भी बहुत अच्छी लगती है। अगर आप कहें तो मैं थोड़ा सा उसमें से पढ़ के सुना दूं आपको। उसमें बिल्कुल कहानी में बिल्कुल एक मैं बिल्कुल थोड़ा बिल्कुल। सा या बता दूं, क्योंकि बीच से पढ़ूंगी तो समझ में नहीं आएगा कि वो एक लड़का था, उसको उसके दफ्तर में उसके बॉस को ये बीमारी थी और वो किसी तरह बता नहीं पाता है। तो लेकिन वो जिस तरह से सोचता है उससे फायदा कोई और उठा लेता है, और वो बेचारा सोचता ही रह जाता है कि वो क्या करे। तो कुछ इस तरह से कहानी थी। तो मैं आपको सुनाती हूँ थोड़ा सा, अगर आप है वक्त आपके पास तो। जी बिल्कुल बिल्कुल, वक्त है, बिल्कुल हम सुनना चाहते हैं मैम। ठीक है, मैं सुनाती हूँ। नाम है इसका मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त। हम्म। वो बस में बैठा खिड़की से बाहर देखता हुआ अपनी ही सोच में गुम था कि कंडक्टर की पाटदार आवाज उसके कानों में आई, आगे बढ़ो साहब, आगे बढ़ो। बस में पहले ही तिल धरने की जगह नहीं थी और वो मजीद सवारी की कोशिश कर रहा था। समद ने एक ठंडी सांस भरकर कंडक्टर को देखा और फिर दोबारा मुंह खिड़की की तरफ करके अपनी सोच के घोड़े दौड़ाना शुरू कर दिए। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो दफ्तर में पेश आने वाली इस अजीब सूरत हाल को किस तरह सुलझाए। मामला कुछ यूं था कि उसने एक अजीब आदत थी कि वो लोगों की उन हरकत को ध्यान में रखता था जिन पर आमतौर पर लोग गौर नहीं करते थे। अमूमन लोग सामने वालों के कपड़ों, बालों और आंखों की रंगत वगैरह पर नजर रखते हैं, लेकिन समद ये देखता था कि सामने वाला शख्स बात करने के दौरान अपने हाथों को कैसे रखता है, कितनी बार मुंह के करीब ले जाता है और कितनी मर्तबा कान या नाक खुजाता है, वगैरह वगैरह। उसके घर वाले भी उसकी इस आदत का अक्सर मजाक उड़ाया करते थे, मगर यहाँ मामला दूसरा था और काफी संजीदा भी, क्योंकि बात उस कंपनी के मालिक की थी जहां वो नौकरी करता था। ये एक नामी गिरामी ट्रेडिंग कंपनी थी जिसमें काम करते हुए उसे 4 माह ही हुए थे। शुरू में वो दफ्तर के माहौल और अपने काम से काफी मुतमईन था। मसला उस वक्त शुरू हुआ जब उसने 2 माह पहले कंपनी के मालिक सुहेल मलिक की एक ऐसी खुफिया आदत को देख लिया जिसके बारे में वो किसी को बताता तो कोई उसका यकीन नहीं करता। ये 2 माह पहले की बात थी कि एक दिन सुहेल मलिक उसके बराबर में बैठे असद अली के पास आए और किसी मसले पर दोनों बात करने लगे। समद अपने काम में मशगूल था। उसने गैर इरादी तौर पर एक नज़र दोनों पर डाली और इसी लम्हे उसने देखा कि सुहेल मलिक ने असद अली की मेज पर रखा उनका पारकर कलम उठाकर उस वक्त अपनी जेब में रख लिया जब असद अली स्क्रीन पर कुछ देखने के लिए पीछे मुड़। समद को लगा कि शायद बेध्यानी में सुहेल मलिक ने ऐसा किया, मगर चंद दिन ही गुजरे थे कि उसने इसी तरह की एक और कार्रवाई नफीस सिद्दीकी की मेज पर रखी उनकी अकीक की अंगूठी के साथ देखी, जो उन्होंने वजू करने के लिए उतार कर रखी थी और पहनना भूल गए थे। समद को हैरानी तो बहुत हुई, मगर उसने फिर भी किसी मनफी सोच को अपने जहन में जगह नहीं दी। लेकिन जब एक दिन मीटिंग हॉल में सुहेल मलिक ने बराबर में बैठे रहीम अंसारी के फोन को बहुत सफाई से उठा लिया, उस दिन उसे यकीन हो गया कि ये दूसरों की चीजें उठा लेना कोई इत्तफाक नहीं बल्कि एक बुरी आदत है। उसे याद आया कि उसने एक दफा इंटरनेट पर एक आर्टिकल पढ़ा था कि बिला जरूरत चीजें चुरा लेना एक बीमारी है जिसे तिब्बी जबान में जुनून सरका, क्लेप्टोमेनिया कहा जाता है। ये बीमारी किसी के लिए मखसूस नहीं, इसका शिकार अमीर गरीब कोई भी हो सकता है। दुनिया की चंद मशहूर शख्सियात भी इसमें शामिल हैं जिन्हें खुफिया कैमरों की निगाह से देखे जाने पर चीजें चुराने की आदत का एतराफ करना पड़ा। यकीनन सुहेल मलिक भी इस बीमारी का शिकार हैं, वरना इतने दौलतमंद आदमी को मामूली चीजें चुराने की क्या जरूरत है।
तो क्या बात आगे है। भी सुनो। बिल्कुल आप सुना सकती मैम, जहाँ पे आपको लगे कि यहाँ पे अब सांस रुकने वाली है, कोई ऐसा अच्छा। हिस्सा भी सुना सकती हैं आप। हकीकत जान लेने के बाद कुछ अपनी मुतजस्सिस फितरत की वजह से समद ने सुहेल मलिक पर नजरें रखना शुरू कर दी। वो जब भी सामने आते समद अपने मोबाइल कैमरे से खुफिया वीडियो बना लेता। अगर इसमें चोरी की कार्रवाई होती तो वो महफूज कर लेता, वरना मिटा देता। अभी पिछले हफ्ते ही उसने कंपनी के सालाना डिनर के मौके पर सुहेल मलिक की एक और कार्रवाई की वीडियो बनाई थी, जो शहर के एक मशहूर होटल में दिया गया था। इस वीडियो में साफ देखा जा सकता था कि सुहेल मलिक ने होटल वालों के चांदी के 2 चमचे और कंपनी के एक मैनेजर शफीकुर रहमान का बटवा कमाल होशियारी से उठाकर अपनी जेब में रख लिया था। समद सोच रहा था कि सुहेल मलिक के जिस राज से वो वाकिफ हो गया है, दफ्तर में किसी और को भी इसके बारे में मालूम है या नहीं। ये जिक्र तो रहता था कि दफ्तर से छोटी मोटी चीजें गायब हो जाती हैं। बाज लोग इसे चपरासियों और सफाई करने वाले अमले के खाते में डाल देते थे, और बाज मनचले दफ्तर में किसी पुरस्कार रूह को इसका जिम्मेदार ठहराकर भूल भाल जाते थे। लेकिन रहीम अंसारी के फोन के गायब होने पर कई सवाल उठे, मगर फिर मामला रफा दफा हो गया, क्योंकि कंपनी की जानिब से रहीम अंसारी को महंगा और नया फोन मिल गया था। समद को ये बात खलती थी कि चीजों के गायब होने का शक गरीब चपरासियों और सफाई के अमले पर किया जाता है, जबकि असल जिम्मेदार तो कोई और था। बहुत सोच विचार के बाद समद ने कंपनी के सीनियर कैशियर माजिद सलीम से बात करने का फैसला किया, जो उम्र में समद से 8-10 साल बड़े थे, मगर दोनों एक ही इलाके में रहने की वजह से दोनों की आपस में अच्छी अलैक सलैक थी। छुट्टी वाले दिन समद दोपहर के खाने के बाद इनके घर पहुंचा और उन्हें सारी बात बताई। समद की जबानी सुहेल मलिक की इस अनोखी आदत का सुनकर माजिद सलीम हैरत ज़दा रह गए और उससे पूछने लगे कि इस बात का कोई सबूत है उसके पास। समद ने उन्हें इन वीडियो के बारे में बताया जो उसने खुफिया तौर पर बनाई थी। उसने अपने फोन में मौजूद तमाम वीडियो एक के बाद एक उन्हें दिखाई, जिनमें साफ दिख रहा था कि सुहेल मलिक किस तरह चीजें चुरा कर अपने जेब में डाल रहे थे। माजिद सलीम ने समद से कहा कि वो सारी वीडियो इन्हें भेज दे और अभी इस बात का जिक्र किसी और से हरगिज न करे। वो चंद दिनों में उसे बताते हैं कि इस सिलसिले में क्या किया जा सकता है। ये कोई मामूली बात तो है नहीं, कंपनी के मालिक की बात है। बहुत सोच समझ कर कुछ ऐसा करना पड़ेगा जिससे उनकी नौकरियों पर कोई आंच ना आए, क्योंकि आजकल के ज़माने में मुराद के साथ अच्छी नौकरी मिलना बहुत मुश्किल हो गया है। अगली सुबह दफ्तर में समद की माजिद सलीम से मुलाकात हुई, मगर रस्मी गुफ्तगू से ज़्यादा कोई बात नहीं हो सकी। अगले 2-3 रोज़ तो खुद समद को भी इनसे बात करने का वक्त न मिल सका, क्योंकि नया महीना शुरू होते ही दफ्तर में काम का जोर बढ़ गया था। एक रोज़ छुट्टी के वक्त जब सब घर जाने लगे तो समद ने देखा कि माजिद सलीम अभी तक काम में मशगूल हैं। वो उनके पास गया और साथ चलने का पूछा, तो वो कहने लगे कि बहुत अहम काम कर रहा हूँ, आज थोड़ी देर हो जाएगी। समद ने उनसे पूछा कि उस बात के बारे में कुछ सोचा। उन्होंने उसे खामोश रहने का इशारा किया और कहा कि वो रात को फोन पर उससे बात करेंगे। फिर समद से कहने लगे, अगर तुम्हें कोई जहमत ना हो तो जरा अपना फोन मुझे दे देना, घर में बताना है कि देर से आऊंगा, मेरे फोन में कुछ खराबी हो गई है, काम नहीं कर रहा। समद ने जरूर क्यों नहीं कहकर अपना फोन उनकी तरफ बढ़ा दिया। घर आकर वो रात देर तक माजिद सलीम के फोन का इंतजार करता रहा, मगर फिर मायूस होकर सो गया। अगले दिन दफ्तर में माजिद सलीम कहीं दिखाई नहीं दिए, तो समद ने उनके एक साथी से पूछा तो पता चला कि उनकी तबीयत खराब है और उन्होंने चंद दिनों की छुट्टी ले ली है। समद को हैरत हुई, कल शाम तक तो वो बिल्कुल ठीक थे। फिर उसने सोचा शायद देर तक काम करते रहने से थक गए होंगे। घर आकर उसने कई बार उन्हें फोन मिलाया, मगर हर बार फोन मसरूफ ही मिला। फिर चंद दिन क्या कई रोज गुजर गए। माजिद सलीम ना दफ्तर आए, ना ही किसी से फोन पर राब्ता किया। दफ्तर के कुछ करीबी साथियों ने कंपनी के मालिक सुहेल मलिक से उनके दफ्तर न आने के बारे में पूछा, तो मालूम हुआ कि उन्होंने अपना इस्तीफा भिजवा दिया। समद माजिद सलीम को बराबर फोन करता रहा, मगर कोई जवाब नहीं मिला। पहले तो काल मसरूफ मिलती थी और अब कई दिनों से फोन बंद ही जा रहा था। थक हार कर उसने फोन करना छोड़ दिया। एक रोज समद दफ्तर से घर आया ही था कि दरवाजे की घंटी बजी। उसके भाई ने बताया कोई हफीज साहब आए हैं जो उसके लिए माजिद सलीम का पैगाम लाए हैं। वो दौड़कर बाहर आया तो देखा एक 30-32 साल का एक आदमी हाथों में एक खूबसूरत सा पैकेट
اور تازہ پھولوں کا گلدستہ لیے کھڑا ہے۔ سلام دعا کے بعد حفیظ نامی اس آدمی نے پیکٹ اور گلدستہ سمد کو دیتے ہوئے کہا کہ یہ اس کے لیے ہے، ماجد سلیم کی طرف سے۔ سمد نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے دونوں چیزیں اس سے لے لیں اور اس سے ان کے بارے میں پوچھا کہ وہ خود کہاں ہیں، ان کی طرف خیریت ہے؟ حفیظ نے اسے بتایا کہ ماجد سلیم بما اہل و عیال چند روز ہوئے کراچی چھوڑ کر کسی اور شہر چلے گئے، کہاں یہ اسے بھی نہیں معلوم۔ انہوں نے اسے سمد تک یہ سامان پہنچانے کا کہا تو وہ اس لیے حاضر ہوا ہے۔ حفیظ کو رخصت کر کے سمد اپنے کمرے میں آ کر گلدستہ ایک طرف رکھا اور پیکٹ کو کھولنے لگا۔ پیکٹ کے اندر ایک بالکل نیا آئی فون رکھا ہوا تھا، ساتھ ہی ایک پرچی بھی لگی ہوئی تھی جس پر لکھا تھا میرے کرم فرما سمد کے لیے، فون میں تمہارے سوالوں کا جواب موجود ہے، ماجد سلیم۔ سمد کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا اسرار ہے۔ اس نے جلدی سے فون نکالا، اسے چالو کیا تو میسج میں اس کے لیے ماجد سلیم کی آواز میں صوتی پیغام موجود تھا، وائس میسج۔ اس نے اسے کھولا تو ماجد سلیم کی آواز سنائی دی، سمد، مجھے پتا ہے تم حیرت زدہ ہو گئے کہ یہ کیا ماجرا ہے، تو میرے دوست یہ ایک چھوٹا سا نذرانہ ہے تمہاری اس کرم فرمائی کا جو انجانے میں تم نے میرے ساتھ کی۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، بات یہ ہے کہ تم نے جب سہیل ملک کا راز مجھے بتایا تو میں نے سوچا کیوں نہ اس موقع سے فائدہ اٹھایا جائے جو مجھے تمہارے ذریعے سے مل رہا ہے۔ سو میں نے وہ تمام ویڈیوز جو تم نے بنائی تھیں سہیل ملک کو بھیج دیں کہ اگر اسے اپنی عزت عزیز ہے تو 50 لاکھ روپے دے کر اسے بچا لے، ورنہ زمانے کو منہ دکھانے کے لائق نہ رہے گا۔ سو عقل مندی کا تقاضا یہی تھا کہ اس نے میری بات مان لی۔ بدلے میں نے وہ ساری ویڈیوز اس کے سامنے مٹا دی، بلکہ اپنا فون ہی اسے دے دیا تاکہ نہ رہے بانس نہ بجے بانسری۔ آخر 50 لاکھ کا معاملہ تھا، کوئی معمولی رقم تو تھی نہیں۔ ہاں، تمہیں یہ بتانا ضروری ہے کہ تمہارے پاس جو ویڈیو تھی وہ میں نے اسی دن مٹا دی تھی جس دن دیر تک دفتر میں رکا رہا تھا اور تم سے گھر فون کرنے کے لیے تمہارا فون مانگا تھا۔ تمہیں یاد ہوگا، خیر تمہاری نوکری پر کوئی آنچ نہیں آئے گی کیونکہ سہیل ملک کو یہ نہیں پتا کہ یہ سارا کارنامہ تمہارا ہے، تو دوست تم اپنی نوکری جاری رکھو۔ واہ واہ واہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ اور واقعی میں اتنے شاطرانہ کرداروں کے بیچ رہتے ہوئے ان کی ساری ان کے راز فاش کرتے ہوئے آپ کی قلم میں جو دھار آئی ہوگی اس کا ہم کیول اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور پرویز مظفر صاحب نے ایک اور نام کا ذکر کیا ہے، اور واقعی ہم میں سے بہت سے جاسوسی ناولس کی کہانیوں کے جو دیوانے ہیں ان کے بھی دیوانے ہیں، اگاتھا کرسٹی کی۔ اور بے شک خاتون اچھا لکھتی ہے اگر اسے موقع ملے، خواتین نے بھی، لیکن بہت کم شاید آزمائی ہے اپنی قلم جاسوسی کہانی اور ناولس کے لیے۔ اگاتھا ہیں یا ہنا میم ہے یا ایسے، لیکن عام طور پہ ہم امید کرتے ہیں کہ خاتون ہوگی تو پیار محبت کی بات کرے گی، لیکن اس کے دماغ میں بھی بہت پرتیں ہیں، وہ سب کچھ سمجھ سکتی ہے اور میٹھی میٹھی باتوں کے جال میں آئے بغیر، دل کی باتوں میں آئے بغیر دماغ کا استعمال کر سکتی ہے۔ یہ ثابت کرنے کے لیے خواتین کا جاسوسی کہانیاں لکھنا بے حد ضروری ہے۔ تھینک یو اہینا میم، بہت خوبصورت بات چیت ہوئی ہے آپ سے، بہت اچھی گفتگو ہوئی ہے۔ اور ایک اور ضروری سے میں پوچھ لوں کیونکہ سمے ہم لوگ کے پروگرام کا ختم ہو رہا ہے، تو ایک بہت ضروری، نصرت صاحب کہہ رہے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت آج کا جو یہ ہمارا ٹاپک ہے وہ بہت اچھا ہے، تھینک یو سر۔ تو یہ بہت ضروری بات ہے جو میں آپ سے پوچھ رہی ہوں، پروگرام کا یہ آخری سوال ہوگا آپ سے۔ آپ کالمسٹ بھی ہیں اور بالخصوص آپ جڑی ہوئی ہیں مینیجنگ ڈائریکٹر کے طور پہ اردو قاصد سے، تو یہ کیا اخبار ہے، رسالہ ہے یا کوئی تنظیم ہے، اور یہ کیا کام کرتی ہے، کس طرح سے اپنے کام کو انجام دیتی ہے اردو قاصد؟ اردو قاصد ایک ایسی تنظیم ہے جو کہ سویڈن میں اردو کے فروغ کے لیے کام کر رہی ہے۔ یہ ہمارا آن لائن اخبار ہے اور میں اس میں مینیجنگ ایڈیٹر کے طور پہ کام کرتی ہوں اور لکھتی بھی ہوں، اسی میں میری کہانیاں چھپتی ہیں انہیں کے اردو قاصد کے ہی پلیٹ فارم پر۔ اور ہمارا یوٹیوب چینل بھی ہے، آپ نے دیکھا، آپ شاید ہو سکتا ہے کہ آپ واقف ہوں نا، میں بتاتی ہوں کہ ہم اس میں مختلف پروگرام بھی کرتے ہیں۔ ابھی کچھ دن پہلے ہم نے ایک مشاعرہ کیا تھا اس میں، اور پھر ہم لوگوں سے ملاقات بھی کراتے ہیں اسی طرح سے ڈھونڈ کے اردو کی خدمت
یورپ میں ہو رہی ہے. اس طرح کی اور بھی جو ہے اردو سے محبت کرنے والے، جیسے آپ کا بھی ہے تحریک بقائے اردو، تو یہ دیکھ کے جو خوشی ہوتی ہے وہ سب سے بڑی یہ ہوتی ہے کہ جب لوگ یہ کہتے ہیں کہ اردو جو ہے وہ ختم ہو رہی ہے. تو میں اس بات کو نہیں مانتی. میں کہتی ہوں نہیں، اردو تو پھیل رہی ہے. اب اردو صرف ہندوستانی یا جنوبی ایشیائی یا پاکستان کی زبان نہیں ہے. اب تو آپ دیکھیے تو دنیا میں ہر جگہ پھیل گئی ہے. یورپ ہو، آسٹریلیا ہو، افریقہ ہو، ہر جگہ ہی اردو بولنے والے ہیں. اور اردو بولنے والوں کی خاصیت یہ ہے کہ وہ اپنی زبان سے جڑ کے رہنا چاہتے ہیں. تو ہم بھی جڑے ہوئے ہیں یہاں یورپ میں رہ کر. اور اردو قاصد کا یہی مقصد ہے کہ اردو کو فروغ ملے، اردو پنپے، اردو پھلے پھولے. تو باقیوں کی طرح ہم بھی اسی کوشش میں لگے ہوئے. جی بالکل. اور اردو ختم ہو رہی ہے، حالانکہ یہ بات کسی بھی زبان کے لیے لاگو ہوتی ہے، لیکن بالخصوص میں اردو کی بات کروں گی کیونکہ ہم تحریک بقائے اردو کے اسٹیج پر اس پروگرام میں بات کر رہے ہیں کہ اردو ختم ہو رہی ہے. یہ ممکن ہو سکتا ہے بس تب جب سارے اردو بولنے والے ختم ہو جائیں، اور سارے اردو بولنے والے کبھی ختم نہیں ہو سکتے. نہیں، جب تک بولی جاتی ہے تب تک زبان ختم نہیں ہوتی. اور ہم سب اتنی محبت کرتے ہیں اردو سے کہ ہم تو غصہ بھی کریں تو اس میں اردو کے لفظ ہوتے ہیں، پیار بھی کریں تو اردو کے لفظ ہوتے ہیں. بہت لوگ سمجھ نہیں پاتے، خاص طور پہ ہماری طرف جو ہندی بولنے کا جن کو ہوتا ہے کہ وہ ہندی بول رہے ہیں. ہماری ہندی میں بھی آدھی اردو ہوتی ہے، یہ سمجھنے کی بات ہے. اور اردو ایک زبان ہے، اردو کوئی ہتھیار نہیں ہے، اردو کوئی نفرت کا سامان نہیں ہے، اردو کوئی نہیں، لڑائی جھگڑے کا کوئی ایسا نہیں ہے جس کا آپ استعمال کریں اٹھا کے کسی کو دے ماریں. اردو ایک چاشنی ہے، اس میں جتنا آپ ڈوبیں گے آپ کا کردار میٹھا ہوگا، آپ کی آواز میٹھی ہوگی، آپ کا لہجہ میٹھا ہوگا. بالکل. اردو تو جی نکلی ہی ہے پراکرت سے، زبان سے، اسی قبیلے سے ہے. ہاں وہیں اسی میں بالکل. کہا یہ جاتا ہے کہ اردو سمجھا جاتا ہے، کہا تو نہیں، سمجھا جاتا ہے کہ اردو میں فارسی ہے، الفاظ زیادہ ہیں تو اردو فارسی کی شاخ نہیں. اردو تو ہماری مغربی ہندی کی شاخ ہے، اور یہ یہیں پلی بڑی، یہیں پنپ رہی ہے. اس نے تو سب کچھ یہیں سیکھا بالکل. ہے، اسی سرزمین پہ اور سیکھا ساری ٹیکنیکل باتوں کے علاوہ اردو ہے. کا آپ کہاں سے اردو آئی اور کیوں آئی، کیسے آئی، کدھر سے آئی، یہ جاننے سے بہتر ہے کہ آپ یہ دیکھیں، ہم یہ دیکھیں کہ ہمارے اندر آج کتنے ہیں. وہ ہم ایک بھی اپنے محبوب کو، چاہے ہم کسی بھی مذہب کے ہوں، یہ سچائی آپ نہ مانے تو آپ جھوٹے ہوں گے کہ آپ اپنے محبوب کو رجھانے کے لیے آپ ایک شعر ڈھونڈتے ہیں. ضرور ایک شعر تو ڈھونڈتے ہیں کہیں نہ کہیں سے، ایک اچھا سا شعر ملے تو اس سے کہہ دیا جائے. تو اردو آپ سے دور نہیں ہو سکتی، اردو آپ کے اندر ہے. اردو ایک لفظ، ایک زبان نہیں ہے، وہ طریقہ ہے، سلیقہ ہے. اور ہم سب تو بہت خوش نصیب ہیں کہ زبان کو سمجھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں، بول سکتے ہیں، اور تھوڑا بہت مجھے ایسے لوگ لکھ پڑھ بھی سکتے ہیں. تو بڑی بہت بات ہے. بہت شکریہ ادا کروں گی حنا میم آپ کا کہ آپ سویڈن سے ہم سے جڑی ہوئی ہیں، اور بہت ہی خوبصورت باتیں آپ سے ہوئی، بڑی سلجھی ہوئی باتیں ہوئی ہیں. پروگرام کے آخر میں ہمارے پروگرام کا جو آخری سوال ہمیشہ ایک فکس ہوتا ہے کہ آپ اردو کی نئی نسلوں کو، اسٹوڈینٹس کو، لوگوں کو اردو کی بقا کے لیے، اردو کی فروغ کے لیے، تحریک بقائے اردو کے حوالے سے اور اردو قاصد کے حوالے سے بھی ایک پیغام دیں کہ کیسے ہم اردو کے فروغ کے لیے، اردو کی بقا کے لیے کام کر سکتے ہیں. خاص طور پہ نئی نسل، نئے اسٹوڈینٹس، نئے بچے جو پڑھ رہے ہیں، اپنی زبان سے دور ہیں، انہیں کیسے جوڑیں اور وہ کیا کریں، پیرنٹس بھی اور بچے. دیکھیے، جب تک ہم اپنی زبان سے محبت نہیں کریں گے تو زبان کے لیے ہم بات کرنے کا مقصد ہی نہیں رہتا ہے. میں یہاں سویڈن کی آپ کو مثال دوں کہ یہاں سویڈن میں جو سویڈش زبان ہے، ہر چیز جو ہے وہ اپنی زیادہ تر قومیں جو ہیں اپنی زبان کو اہمیت دیتی ہیں. یہ ہماری بد نصیبی ہے کہ ہم جب کسی دوسری جگہ جاتے ہیں، خاص کر ہم یورپ اور امریکہ کی طرف جاتے ہیں، تو ہم اپنی زبان کو چھوڑ کے سوچتے ہیں، اپنی زبان کو چھوڑتے ہیں. ہم اپنی زبان کو خود اپنی زبان کو گرا ہوا سمجھتے ہیں. لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہیں، میرے جیسے، آپ کے جیسے، جو اپنی زبان سے محبت کرتے ہیں. بہت سارے لوگ ہیں. تو اردو کے فروغ کے لیے ہم یہ کیا کر سکتے ہیں، یہ کہ دیکھیے ہم اس کو اپنا سمجھیں. جب تک ہم زبان کو اپنا کلچر، اپنی تہذیب نہیں سمجھیں گے تو ہم اس کی اہمیت بھی نہیں سمجھیں گے. تو ماں باپ کا
کا کام ہے کہ وہ اپنی تہذیب کو اپنے بچوں میں کیسے منتقل کرتے ہیں. تو یہ ماں باپ کے اوپر ایک ذمہ داری، خاص طور پہ جو باہر رہنے والے ہیں یا جو اپنے ملکوں کو چھوڑا ہوا ہے، جنہوں نے پردیس میں رہتے ہیں اور زبان ان کے بچوں تک نہیں پہنچ پاتی ہے، تو یہ ذمہ داری تو ان کی ہے کہ وہ اپنی زبان کی اہمیت کو. اور جب جو ماہر زبان کے جو لوگ ہیں، ابھی ہم نے ایک پروگرام بھی کیا تھا یہاں پہ، ایک جناب ہائنز ویسلر صاحب کا سویڈن میں اپسالا یونیورسٹی میں ساؤتھ ایشین زبان کے وہ ماہر ہیں. تو وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ اپنی زبان سکھانا ضروری ہے، کیونکہ آپ صرف زبان، یہ نہیں کہ آپ کے دادا نانا خالہ پھپھی جو ہے وہ آپ ملک میں ہیں تو وہ آپ، زبان تو آپ کی تہذیب ہے، زبان آپ کا کلچر ہے، آپ کی ہسٹری ہے، سب کچھ ہے. تو اگر آپ اس کی اہمیت سمجھتے ہیں تو پھر آپ اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے. آپ یہ تو اہمیت کی بات ہے. تو میرا یہی پیغام ہے بس، کہ لوگ اپنی زبان کی اہمیت کو سمجھیں. بالکل صحیح، بالکل صحیح بات ہے. بہت بہت شکریہ حنا میم آپ کا. جناب نصرت علی خان قاضی صاحب تھوڑا سا مایوس ہو رہے ہیں مجھے لگتا ہے، اور انہوں نے لکھا ہے کہ اردو الگ الگ طریقوں سے نفرت کا شکار ہوئی ہے، سیاست کا شکار ہوئی ہے، اور ختم ہمارے ہی ہاتھوں ہو رہی ہے ہماری زبان. اور ابھی جو خاص طور پہ ایک قصہ ہوا ہے، کافی بحث پہ کافی باتیں ہو رہی ہیں کہ اردو بازار کو بدل کے ہندی بازار اس کا نام کیا گیا ہے. اس کی وجہ جو بھی رہی ہوں وہ اچھی بات نہیں ہے، لیکن ایک بات میں ضرور کہنا چاہوں گی نصرت صاحب سے اور باقی لوگوں سے کہ ان باتوں کو ہم اپنے ذہن میں نہ رکھیں تو بہتر ہے. وہ ایک شعر میں بار بار بولتی ہوں کہ اردو کو ہم ایک روز مٹا دیں گے جہاں سے، اردو کو ہم ایک روز مٹا دیں گے جہاں سے، یہ بات بھی کم وقت نے اردو میں کہی ہے. تو پھر آپ کیا ہی کر سکتے ہیں. اور جہاں تک رہ گئی بات اردو بازار اور ہندی بازار کی، تو میں تو خوش ہوں کہ اردو بازار کو ہندی بازار کر دیا گیا. اس لیے نہیں کہ میں ہندی سے ہوں یا میری مادری زبان ہندی ہے، بلکہ اس لیے کہ اردو بازار کی چیز ہی نہیں تھی. اردو کو بازار ہونا ہی نہیں چاہیے، اور ہندی کو بھی بازار مت بنائیے. ہندی بازار اردو بازار میں ان دونوں کے مخالف ہوں، اور یہ بازار کی چیز نہیں ہے، یہ ہمارے اندر آنے کی چیز ہے. اس کو زبانوں کو اپنے اندر لانے کی چیز ہے، اور ہم انہیں بازار میں لاتے ہیں. یاری ہماری نیت ان کو بیچنے کی ہوتی ہے. اپنی زبان کو بیچیے مت، اسے زندہ رکھیے، اس کو روز جی سکے یہ صلاحیت پیدا کیجیے. اور ساری سیاست سے اٹھ کر ہم اپنی زبان کو پیار کریں، ایک دوسرے سے محبت سے بات کریں. کوئی سلام کہے تو ہم بدلے میں سلام کہہ سکیں، نمستے کہے تو ہم نمستے کہہ سکیں، ست شری اکال کہے تو ست شری اکال کہہ سکیں. جیسا کہ ابھی بتایا ہے میم نے کہ روحانیت کا تصور مذاہب عالم میں رہے، اور ہر زبان زندہ رہے، اور بالخصوص اردو جو محبت کی چاشنی ہے. یہاں میں ایک بات اور کہنا چاہوں گی کہ ہم یہاں رہتے ہیں پردیس میں، تو ہمارے یہاں ہندوستان سے بھی ہمارے دوست ہیں، اور پاکستان اور ہندوستان میں جب ہم آپس میں جب ملتے ہیں تو یقین کرو کہ یہی ہندی اور اردو جو ہے یہ ہمیں ایسا جوڑتی ہے کہ ہمیں لگتا ہی نہیں کہ ہم ایک قبیلے یا ایک خاندان سے یا ایک گھر اس سے نہیں ہیں. گھر سے نہیں ہے، بالکل ہم ہیں. یہی تو مصیبت ہے کہ ہماری آنکھوں پہ جو چشمہ ڈال دیا گیا ہے. میں خوش نصیب ہوں اس معاملے میں، کیونکہ جب میں نے اردو سیکھی، لکھنا پڑھنا بولنا تو مجھے آتا تھا، تب مجھے پہلی بار احساس ہوا کہ مجھے اردو سیکھنے کے لیے نئی زبان سیکھنے کا جیسا احساس کیوں نہیں ہوا. کیونکہ ہماری گرامر ایک ہے، ہم بولتے وہی ہیں، لکھتے الگ ہیں. تو ہم اگر الگ ہوتی تو ہمارا گرامر بھی الگ ہوتا، ہمارے لفظ الگ ہوتے، بولنے کا طریقہ الگ ہوتا. تو کہتے ہیں نا دکھاوے پہ نہ جائیں، اپنی عقل لگائیں. تو اپنی عقل لگائیں. زبان ہماری ہے. زبان ہندوستان میں لکھنؤ میں بیٹھے ہوئے میں، اور سیڈن میں بیٹھی ہوئی میم محترمہ ڈاکٹر حنا خراسانی رضوی صاحبہ، ہم لوگ اردو میں بات کر رہے ہیں. خراسانی رضوی. تو اور سیکھنے کا پروسیس لگاتار چلتا ہے. اردو ایک بہترین لینگویج. اب کوئی مٹھائی ہے، اگر بہت اچھی مٹھائی ہے تو کیا آپ اسے نہیں کھائیں گے؟ اگر آپ کو مٹھائی پسند ہے تو آپ مٹھائی کھائیں گے. تو اردو تک مٹھائی ہے، اگر مٹھائی پسند ہے تو آپ اسے لیں گے، کھائیں گے، اس کا لطف لیں گے. اور آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ. تحریک بقائے اردو کی طرف سے میں ایک بات پھر کروں گی، ہمارے سارے اراکین کی طرف سے کروں گی، اور ہم سے جڑے رہیے. اور ہاں، ہمارا چینل جو ہے
तहरीक वक़ाए उर्दू का चैनल, मैं आपको याद दिला दूं कि वो सारे इंटरव्यूज आप वहाँ देख सकते हैं। तकरीबन 200 से ज़्यादा इंटरव्यूज हैं पूरी दुनिया से। उर्दू के जो मास्टर्स हैं, उर्दू के जो आलिम हैं, उनका इंटरव्यू हमने लिया है और वहाँ पे आप एक साथ देख सकते हैं। और अगर आप कहीं रिसर्च कर रहे हैं तो आपको टॉपिक के हिसाब से आप वहाँ इंटरव्यू सुन सकते हैं, बहुत कुछ जान सकते हैं। तो हमारी इस कोशिश में हमारे साथ रहिए और बहुत बहुत शुक्रिया हिना मैम आपका तहरीक बहुत वक़ाए उर्दू शुक्रिया, की ओर से जी। बहुत और कल शुक्रिया आप शाम 6 लोगों का बजे जो बुलाने का, मुझे बहुत शुक्रिया, नवाजिश। बिल्कुल नहीं, शुक्रिया कि मुझ तक आप ही हैं, क्योंकि आपने वक्त दिया है और हमारे बुलाने, हमारे दावतनामे को कबूल फरमाया है। कल शाम 6 बजे हम फिर से आपसे मुलाकात करेंगे एक नए मेहमान के साथ। तब तक आप सभी अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, प्यार करते रहिए और जुबान और अदब से जुड़े रहिए और ऊपर वाले पे यकीन रखिए। उसने अपनी कायनात को बहुत सुंदर बनाया है और इस सुंदर कायनात को जो बचा के रखेगा उसकी रहमत उस पर होगी, उस इंसान पर। कल शाम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, शब खैर। अल्लाह हाफिज।